अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हम क्लास 8 सोशल साइंस में हिस्ट्री पार्ट पढ़ रहे हैं। इसमें हम चैप्टर नंबर 3 डिस्कस कर रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है हाउ वाज इंडिगो कल्टीवेट, यानी कैसे इंडिगो की काश्त की जाती थी। ये हम आज डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो में अगर आपको याद होगा, हमने पढ़ा था कि यूरोप में जब इंडिगो की डिमांड बढ़ने लगी, कुछ कंट्रीज़ ने ब्रिटेन को सप्लाई देनी बंद की। तो इस तरह से क्या हुआ, ब्रिटेन के जो इंडस्ट्रियलिस्ट्स थे वो पूरे के पूरे इंडिया पे डिपेंड हुए, यानी उन्होंने हिंदुस्तान का रुख किया और यहाँ काफ़ी इन्वेस्टमेंट उन्होंने की। ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया। अब हम आज के टॉपिक पे आएंगे, हाउ वाज इंडिगो कल्टीवेटेड, यानी कैसे इंडिगो की काश्त की जाती थी, कैसे इससे प्रोड्यूस किया जाता था। ये हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। सो देयर वेयर टू मेन सिस्टम्स ऑफ इंडिगो कल्टीवेशन, निच एंड रॉयटी। इंडिगो कल्टीवेशन के दो सिस्टम थे, एक को निच कहा जाता था और दूसरा रॉयटी। पहले हम निच के बारे में समझेंगे कि निच सिस्टम क्या था। द प्लांटर्स प्रोड्यूस्ड इंडिगो इन लैंड्स दैट ही डायरेक्टली कंट्रोल्ड। यहाँ प्लांटर इंडिगो की काश्त वहाँ करवाता था जिस खेत का वो खुद मालिक हो, यानी किसान जिस खेत का खुद मालिक हो, यानी जो इसके डायरेक्ट कंट्रोल में होती थी। और इन प्लांटर्स को ये ज़मीन कैसे मिलती थी? दे परचेज्ड द लैंड फॉर रेंटेड इट फ्रॉम अदर ज़मींदार्स, ब्रॉड द लैंड और रेंटेड इट फ्रॉम अदर ज़मींदार्स। तो प्लांटर यहाँ या तो ज़मीन खरीदते थे या रेंट पे लेते थे दूसरे ज़मींदारों से। प्रोड्यूस्ड इंडिगो बाय डायरेक्टली एम्प्लॉइंग हायर्ड लेबर्स। यहाँ क्वेश्चन अराइज होता है, ये लोग फिर खेती इस ज़मीन पे करवाते कैसे थे? इनके पास तो लेबर वहाँ से नहीं होते थे, ये लेबर हायर करते थे, यानी लेबर्स को पैसा दे के उसको खेत पे काम करवाते थे। ये लेबर इन प्लांटर्स के साथ तब तक रहते थे जब तक पूरी फसल तैयार होके ब्रिटेन भेजी जाती थी। ये था निज सिस्टम के बारे में। इसके बाद दूसरा सिस्टम है रॉयटी सिस्टम। रॉयटी सिस्टम क्या था? कंट्रैक्ट बेस्ड सिस्टम ऑफ इंडिगो कल्टीवेशन वेयर प्लांटर्स फोर्स्ड टू राइट्स टू वर्क अंडर एन एग्रीमेंट। यहाँ प्लांटर की कोई ज़मीन नहीं होती थी, यहाँ एक एग्रीमेंट साइन होता था कल्टीवेटर और प्लांटर के बीच में। यहाँ ज़मीन किसान की होती थी, लेकिन जो उसके ऊपर पैसा लगता था, बीज लेबर वगैरह, उसका पैसा प्लांटर देता था। यानी प्लांटर यहाँ ज़मींदार के साथ एक एग्रीमेंट करता था कि आप ज़मीन पे लगाओ, पैसा कितना लगाना है वो मैं दूंगा, और जो फसल निकलेगी वो थोड़ी आपको मिलेगी और बाकी हम ले जाएंगे। ये था रॉयटी सिस्टम के बारे में। इसको हम इन डिटेल इंशाल्लाह दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ हम निज कल्टीवेशन सिस्टम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या प्रॉब्लम्स थी इस सिस्टम में। किस सिस्टम में? निज सिस्टम में। द प्रॉब्लम विथ निज कल्टीवेशन, the planters found it difficult to expand the area under niche cultivation. Indigo could be cultivated only on fertile lands, and these were all already densely populated. एक प्रॉब्लम ये थी निज कल्टीवेशन में कि प्लांटर्स को फर्टाइल लैंड नहीं मिल रही थी, क्योंकि इंडिगो कल्टीवेशन के लिए फर्टाइल लैंड होना ज़रूरी था। फर्टाइल लैंड जहाँ होती थी वो एरिया डेंसली पॉपुलेटेड होते थे। डेंसली पॉपुलेटेड मीन्स वहाँ बहुत आबादी होती थी, बस्ती होती थी, लोग रहते थे वहाँ पे। तो यहाँ प्लांटर्स को ये प्रॉब्लम होती थी कि वो अपना एक्सपेंड नहीं वो कर सकते थे, क्योंकि वहाँ लोग रहते थे।
اس طرح سے انہیں دور فرٹائل لینڈ لینی پڑتی تھی. اب اس میں بھی ایک پرابلم ہوتی تھی دور فرٹائل لینڈ لینے میں کہ وہاں فیکٹری دور ہو جاتی تھی اور ٹرانسپورٹیشن کی پرابلم رہتی تھی. وہاں پھر ان کو دور سے میٹیریل لانا پڑتا تھا. Only small plots scattered over the landscape could be acquired. Planters needed large areas in compact blocks to cultivate indigo in plantation. انڈیگو کلٹیویشن کے لیے پلانٹرز کو بڑے بڑے پلاٹس کی ضرورت ہوتی تھی، لیکن یہ بڑے بڑے پلاٹس انڈیا میں ایک ہی جگہ اویلیبل نہیں تھے بلکہ یہ دور دور پھیلے ہوئے تھے. They attempted to lease in the land around the indigo factory and evict the peasants from the area. But this always led to conflicts and tension. کسان کی بات کریں گے تو وہ اپنی زمین بیچنا نہیں چاہتے تھے. برٹشرز جو تھے یہ زور زبردستی کرتے تھے. اس کے چلتے کیا ہوتا تھا، کنفلکٹس ہوتی تھی، لڑائیاں ہوتی تھی برٹشرز اور پیزنٹس کے درمیان. Nor was labor easy to mobilize. A large plantation required a vast number of hands to operate, and labor was needed preciously at a time when peasants were usually busy with their rice cultivation. ایک اور پرابلم یہاں پلانٹرز کو یہ ہوتی تھی کہ انہیں ورکرز ایزلی اویلیبل نہیں ہوتے تھے. جو پلانٹرز برٹن سے یہاں آتے تھے کلٹیویشن کرنے کے لیے انڈیگو کی، تو اسے تو لیبر چاہیے، بغیر لیبر تو وہ کچھ ہی نہیں کر سکتا تھا. اب یہ پیزنٹس ایزلی اویلیبل کیوں نہیں ہوتے تھے؟ اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ وہ اپنے کام میں بزی ہوتے تھے. یعنی اس ٹائم انہیں اپنی رائس کی کلٹیویشن ہوتی تھی اور وہ اسی کے ساتھ بزی ہوتے تھے. نیچرلی جب کسی کو گھر کا کام ہوگا تو وہ باہر جائے گا نہیں. یہ دوسری پرابلم فیس کرنی پڑتی تھی برٹشرز کو نیچ کلٹیویشن میں. Niche cultivation on a large scale also required many ploughs and blocks. کھیت جوتنے کے لیے ہل کی ضرورت پڑتی تھی پیزنٹس کو. بیل بھی ان کو چاہیے پلانٹرز کو، کیونکہ اس ٹائم ٹریکٹر ٹلر وغیرہ نہیں ہوتے تھے. So the investing on purchase and maintenance of ploughs was a big problem. Nor could supplies be easily got from the peasants since their plough and blocks were busy on their rice fields again. Exactly at the time that the indigo planters needed them. یہاں ایک اور پرابلم یہ تھی، لیبرز تو تھے لیکن لیبرز کو ڈیفرنٹ ٹولز چاہیے ہوتے تھے کھیت میں کام کرنے کے لیے. بیل چاہیے تھے، ہل کی ضرورت ہوتی تھی، تبھی وہ کھیت میں کام کروا سکتے تھے. وہ مفت میں تو نہیں ان کو ملتے، اس کے لیے ان کو انویسٹمنٹ کرنا پڑتا تھا. یہ چیزیں پہلے خریدنی پڑتی تھی. یہاں ایک پرابلم اور تھی کہ جس ٹائم پلانٹرز کو پیزنٹس لیبرز کی ضرورت ہوتی تھی، جو پہلے بھی میں نے آپ کو بولا، اسی ٹائم پیزنٹس کو اپنی فصل کی کلٹیویشن بھی کرنی پڑتی تھی. یعنی ان کو اپنے کھیتوں میں بھی اسی ٹائم کام کرنا پڑتا تھا. نیچرلی بات، جب کسی کو اپنے گھر میں کام ہوگا، جب اپنے کھیت میں کام ہوگا، وہ تھوڑی نہ دوسرے کے کام کرے گا. یہ بھی ایک چیلنج تھا برٹش پلانٹرز کو. So the planters were reluctant to expand the area under niche cultivation. Less than 25% of the land producing indigo was under this system. The rest was under an alternative mode of cultivation, the variety system. تو پلانٹرز کو یہ سسٹم
بھی اچھا نہیں لگا. ان کا کہنا تھا کہ اتنا کچھ کر کے اتنی محنت کرنے کے بعد بھی ہمیں 20% انڈیگو ہی پروڈیوس ہوتا ہے, ہمیں ورکرز ایزیلی اویلیبل نہیں ہوتے ہیں. جب ہمیں ان کی ضرورت ہوتی ہے تب ان کو اپنا کام ہوتا ہے, وہ اپنے کام میں بزی ہوتے ہیں. اس طرح پلانٹرز کو یہ سسٹم ٹھیک نہیں لگا, اور پلانٹرز کو لگا کہ ہمیں اب کوئی آلٹرنیٹیو سسٹم لانا چاہیے. اب کون سا آلٹرنیٹیو سسٹم لایا انہوں نے؟ وہ تھا رائٹی سسٹم. اب اس رائٹی سسٹم میں بھی کوئی پرابلم تو نہیں تھی, یہ ہم انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. آج کا ہمارا ٹاپک یہیں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملیں گے ایک اور ٹاپک کے ساتھ. خدا حافظ.